Do like and share this video with your friends on social media. For more such amazing things, don't forget to subscribe to our channel. And finally, thanks for watching. मैं तो पाकिस्तान में रह रहा था 1947 से लेकर 65 तक। मेरे वालिदैन अमेरिकन थे लेकिन यहाँ पाकिस्तान में काम कर रहे थे, इसलिए मैं उर्दू पाकिस्तानियों जैसे बोलता हूँ, क्योंकि मुझे भी पाकिस्तानी कह सकते हैं क्योंकि बचपन में मैं यहाँ रहता था। पहले खानेवाल में मेरे वालिदैन वहाँ काम कर रहे थे, फिर लाहौर में और फिर रायविंड में, उन लोगों के आने से पहले जो वहाँ अभी है। मेरे स्कूलिंग एक अमेरिकन मिशनरी स्कूल, मेरे वालिदैन मिशनरी थे, तो एक बहुत अच्छे इंडिया में मसूरी एक बहुत अच्छा अमेरिकन मिशनरी स्कूल था। तो इसलिए हम हर साल पाकिस्तान से इंडिया जाते थे पढ़ने के लिए और छुट्टी के लिए वापस घर में आते थे। हाँ, वो प्रोटेस्टेंट क्रिश्चियन मिशनरी थे। मेरे वालिद साहब पादरी भी थे और वो ज़्यादा वो एजुकेशन में काम करते थे। वो प्रिंसिपल बने थे रायविंड में, रायविंड क्रिश्चियन इंस्टीट्यूट है, वहाँ स्कूल है। और बाद में वो कराची के जो मेथोडिस्ट स्कूल्स थे उनके वो मैनेजर बने थे, मुकम्मल कराची के सब जो मेथोडिस्ट स्कूल्स के थे। 82-83 से लेकर 2-3 साल पहले तक मैंने किसी को नहीं बताया, 2-3 दोस्तों के साथ, मेरी बेगम के अलावा और कुछ लोगों के अलावा मैंने दूसरों को नहीं बताया। लेकिन कोई 2-3 साल 2-2.5 साल पहले मुझे ये हुक्म दिया गया था कि अभी इन सब बातों को तुम खुला बताओ सबको। तो फिर मैं अभी ये कर रहा हूँ। तो मैं अब टीवी पे भी मैं ये बताता हूँ। अभी ये 1982 या 83 में मैं रावलपिंडी में एक सूफ़ी से मिलता था। 2-3-4 बार उनसे मिलने के बाद उन्होंने एक दिन मुझे बताया था, क्या तुमको अच्छा लगेगा अगर मैं आपको ये बताता हूँ कि मेरे मुर्शिद ने मुझे ये इनाम दिया, आप कह सकते हैं, कि मेरे ख्याल में वो अंग्रेज़ी में बात कर रहे थे लेकिन मैं आपको उर्दू में बता रहा हूँ कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत आप करना पसंद करेंगे। तो मैं थोड़ा सा हैरान हो गया, मुझे मालूम नहीं था कि हकीकत में ऐसे हो सकता है या नहीं, लेकिन ऐसे वो मुझे साफ बता रहे थे कि मेरे मुर्शिद ने मुझे ये दिया और मैं आपको ये दे सकता हूँ। तो फिर मैंने कहा हाँ ठीक है, क्यों नहीं। सिर्फ एक वजह थी कि मैं नहीं चाहते थे, ये है कि लोग हमेशा मुझे बोलते थे मुसलमान बनो, क्यों मुसलमान नहीं बनते हो। यहाँ तक कि भी कुछ लोग कहते थे दोज़ख में जाओगे अगर तुम मुसलमान नहीं बनते। तो ये मुझे अच्छा नहीं लगता। तो मैं थोड़ा सा डर रहा था, अगर हकीकत में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आते हैं और मेरी उनसे बात होती है, तो अगर वो भी बताते हैं मुसलमान बनो तो मुसलमान मुझे बनना पड़ेगा, क्योंकि वो तो मैं मानता था उस स्पिरिट ऑफ इस्लाम को पढ़ने से ही मैंने पूरा समझ लिया कि हाँ हज़रत मोहम्मद मूसा इस्लाम जैसे हकीकत में एक नबी हैं, रसूल अल्लाह हैं। लेकिन फिर भी मैं मुसलमान नहीं बनना चाह रहा था। तो फिर मैंने कहा ठीक है, थोड़ा सा मैं ये सोच रहा था, लेकिन उसने कहा ठीक है। फिर उन्होंने मुझे दुरूद शरीफ पढ़ाने का उन्होंने एक बताया, कोई दूसरा अगर यहाँ से करेगा उसको ज़ियारत नहीं मिलेगी, लेकिन मैं तुमको ये दे रहा हूँ, और क्योंकि मैं दे रहा हूँ मेरे मुर्शिद की ताकत से, तो ये तुमको ज़रूर हो जाएगा। सो ये दुरूद शरीफ आप पढ़ें जब तक हुज़ूर पाक की ज़ियारत नहीं होती। तो मैं ठीक है। तो फिर मैं बस में बैठा था, एक मिनी बस पिंडी से लाहौर, और थोड़ी देर बाद बस में बैठे हुए फिर मैंने सोचा ठीक है, उन्होंने अपने हाथ से लिखा था दुरूद शरीफ अरबी में और अंग्रेज़ी हरूफ में, तो मैंने उसको पढ़ना शुरू किया आहिस्ता आहिस्ता से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा
صلی علی محمدین وعلیہ، ایسے میں پڑھنا شروع کیا تھا. پھر میں نے 10 بار 15 بار، مجھے یاد نہیں ہے کتنے، شاید 20 بار. پھر کیا ہوا تھا، میں نے دیکھا میرے سامنے صاف ایک بہت ہی خوبصورت شخصیت، ہری پگڑی باندھی ہوئی، مسکر رہے تھے، سفید جبہ. Very beautiful, most beautiful, broad forehead, dark eyes, perfectly formed features. میں نے ایک دم پہچان لیا یہ کون ہے. تو میں گر گیا تھا اس کے سامنے، کے پاؤں پکڑے. مطلب میں بس میں بیٹھا تھا، لیکن یہ ایک حقیقت تھی میرے سامنے، اور میں بھی اس حقیقت میں گیا تھا. پھر انہوں نے اپنے ہاتھ سے مجھے اٹھایا، گلے ملائے. میں تھوڑا سا کانپ رہا تھا، اگر یہ بولے گا مجھے مسلمان بننے کا. تو انہوں نے کیا بتایا، انگریزی میں بات کر رہے تھے، وہی الفاظ میں یاد کر سکتا ہوں جو انہوں نے بتایا. ڈونٹ ورری، آئی ایم پلیزڈ وتھ یو، جسٹ گو آن ڈوئنگ وٹ یو آر ڈوئنگ. سب پریشانیاں دور. باقی مجھے ایسے محسوس ہو رہا تھا کہ میں محبت کے سمندر میں تیر رہا ہوں، اتنی مسرت. تو یہ اس کے بعد جو پہلے سے ہی محبت تھی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم قریب، یہ کتنا وہ بڑھ گیا تھا. پھر آخر میں، کیونکہ پوری کہانی نہیں بتاؤں گا، میں اتنے کیوں تیار نہیں تھا، لیکن 2012 کی بات ہے. میں اس وقت مینچسٹر انگلینڈ میں گیا تھا. ایک میرے پاکستانی دوست کے بیٹا وہاں رہتا تھا، طاہر مقصود شاہ صاحب، اس کے بیٹے مینچسٹر میں رہتے. تو طاہر صاحب انگلینڈ جا رہے تھے اپنے بیٹے سے ملنے کے لیے. میں امریکہ میں تھا، تو میں نے ان کو بتایا کیا میں آ سکتا ہوں آپ سے ملنے کے لیے. تو انہوں نے کہا ہاں ضرور آنا. تو ہم ملے تھے وہاں. تو وہاں بھی ایسے بات ہو رہی تھی، کبھی مسلمان کیوں نہیں بنتے ہو وغیرہ وغیرہ. تو پوری کہانی میں بتاؤں، تھوڑا ٹائم لگے گا. تو طاہر شاہ صاحب کے کوئی دوست تھے جنہوں نے ایک یونیورسٹی شروع کی تھی اسٹوک آن ٹرینٹ میں، جو ایک چھوٹا شہر ہے مانچسٹر کے نزدیک ہے. ایک پاکستانی آدمی، ایک پاکستانی عورت، جنہوں نے اس یونیورسٹی کو شروع کی. تو ان سے ملنے ہم گئے اسٹوک آن ٹرینٹ میں. انہوں نے یونیورسٹی دکھائی. وہ چھٹی تھی، اگست کا مہینہ تھا. تو ہم نے پوری یونیورسٹی کے کلاس رومز وغیرہ دیکھ کر دفتر میں بیٹھ کے تھے. تو طاہر صاحب اپنے دوست سے بات کرنے لگے، اور وہ عورت، مجھے اس کا نام بھی ابھی یاد نہیں ہے، اس نے مجھ سے پوچھ لی تھی تم مسلمان ہو؟ میں نے بتایا نہیں، اسلام مجھے اچھا لگتا ہے، لیکن تو کیوں مسلمان نہیں بنتے ہو؟ مسلمان بنو. تو یہ مجھے اچھا نہیں لگا حقیقت میں، کیونکہ وہ پہلے بہت سارے لوگوں نے مجھے، کتنے سالوں سے لوگ یہ کہہ رہے ہیں. تو پھر میں سوچ رہا تھا میں ابھی اس کو بتاؤں گا جو میں نے ابھی بتایا تھا 83 کی بات. تو میں نے ان کو یہ پوری کہانی بتائی. پھر میں نے کہا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے یہ نہیں بتایا مسلمان کیوں نہیں بنتے ہو، مسلمان بنو. انہوں نے کہا جسٹ گو آن ڈوئنگ وٹ یو آر ڈوئنگ. تو پھر میں نے ایسے نہیں بتایا، لیکن مطلب یہ تھا تم کون ہو مجھے بتانے کے لیے، جب انہوں نے نہیں بتایا. تو وہ تھوڑا حیران ہو گئی یہ کہانی سن کر، لیکن وہ بہت عقل مند عورت تھی حقیقت میں. وہ بولنے لگی پھر، ہاں لیکن وہ تو 30 سال پہلے کی بات ہے. تو ہو سکتا اگر وہ ابھی آپ سے بات کرتے تھے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم، شاید وہ اس کے جواب کوئی اور ہوگا. یہ مجھے اچھا نہیں لگا کہ میں نے سوچا میں نے اس کو منہ بند کر دیا، لیکن وہ ابھی کیسے جواب اس نے دے دیا.
یہ تو مرد کا فطرت ہوتا ہے, اس کو اچھا نہیں لگتا ہے اگر کوئی عورت اس کو ہراتی ہے, کوئی بحث میں ہرا دیتی ہے. تو میں نے سوچا ابھی کیا کروں, کیا کیسے. پھر میں نے کہا 100% سچی بات نہیں تھی, لیکن میں نے بیچ میں نے کبھی ایسے نہیں درود شریف نہیں پڑھا اور ایسے زیارت نہیں ہوئی, لیکن میں ایسا ہوتا تھا کہ میں کبھی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو یاد کرتا تھا اور مجھے لگتا تھا کہ شاید وہ مجھے کچھ بول رہے ہیں, ہدایت دے رہے ہیں دل میں. تو میں نے بتایا تھا تو کہ ہاں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کبھی مجھے ہدایت بھی دیتے ہیں. تو پھر وہ ایک دم خاموش ہو گئی. 100% وہ اچھا یہ کوئی عظیم شخصیت ہے جس کو حضور پاک بات کرتے رہتے ہیں. تو پھر میں خوش ہو گیا, میں جیت گیا ہوں اس بحث میں. لیکن کیا ہوا تھا, دوسرے دن صبح ہم واپس مینچسٹر گئے تھے. پھر دوسرے دن صبح جب میں جاگا تھا, مجھے ایسے محسوس ہو رہا تھا کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم موجود ہیں اور وہ مجھ سے بات کر رہے ہیں. اور انہوں نے مجھے کیا بتایا, تم نے اس عورت کو جھوٹ کیوں بتایا, ایسے مجھے ڈانٹنے لگا. پھر انہوں نے بتایا ٹھیک ہے, میں ابھی دوبارہ آج وہ درود شریف پڑھو اور میں تم سے بات کروں گا صاف. تو میں بہت خوش ہو گیا تھا. پھر میں نے طاہر صاحب سے پوچھ لیا, کیونکہ میرے پاس وہ درود شریف نہیں تھا اور مجھے معلوم یاد بھی نہیں تھا کون سے الفاظ اس میں آتے ہیں. تو طاہر صاحب سے میں نے پوچھ لیا, ہاں میرے پاس ہے وہی درود شریف, اور انہوں نے مجھے دیا اور میں نے یاد کہ ہاں یہ وہی والا ہے. تو میں نے ان سے درخواست کی تھی کہ مجھے ایک کمرے میں بٹھا دینا جہاں کوئی مجھے ڈسٹرب نہیں کریں گے, اور میں ادھر ہی بیٹھ کر میں نے یہ پڑھنا شروع کیا. پھر ویسے ہی جیسے پہلے 10 15 20 بار, مجھے یاد نہیں ہے کتنے بار بولنا پڑا. اور پھر ایسے ایک نیا سین میں نے دیکھا. کیا تھا وہاں, ایک بہت ہی خوبصورت باغیچہ اور ایک تالاب تھا اس میں, جس کے کنارے پر بہت ہی خوبصورت پیلے پیلے پھول تھے. اور اس تالاب کا جو پانی تھا بالکل شیشہ جیسا, اور اس میں سورج, بادل, نیلا آسمان سب ایز اٹ از اس پانی میں تھا. پھر میں ایسے محسوس کر رہا تھا کہ میں اس میں چھلانگ نہیں مار رہا, لیکن ایسے میں اس میں جا رہا تھا اس پانی میں. اور جو ہی اس پانی کے اندر میں گیا تھا, ایسے لگا کہ میں باہر آسمان پہ یا خلا میں ہوں. اور پھر میں نے سنا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز. میں نے دیکھا نہیں ان کو, لیکن سن رہا تھا. اور وہ پھر بولنے لگے, ڈونٹ ورری. ہر ایک لفظ کو میں تقریباً پورا یاد کر سکتا ہوں ابھی, جو پہلے انہوں نے کہا, ڈونٹ ورری, you are already a Muslim. You have been reciting the kalama many times. کیونکہ یہ بات میں نے نہیں بتایا, 2009 میں ہانگ کانگ میں, چائنیز یونیورسٹی میں ہانگ کانگ میں پڑھا رہا تھا. تو ایک دن صبح جب میں جاگا تھا, میں نے ایک آواز سنا, پھر الفاظ کے ساتھ, آوے ماریا گراتیا پلینا Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. یہ بہت مشہور دعا ہے عیسائی مذہب میں, خاص کر کیتھولک چرچ میں. یہ جو جب حضرت جبرائیل علیہ السلام سب سے پہلے ورجن میری سے ملے, تو انہوں نے یہ بتایا, Hail Mary full of grace, the Lord is with thee. اور دوسرے حصے جو ہے
एलिज़ाबेथ जो मरियम की रिश्तेदार थी, जब उनसे मिले थे तो सबसे पहले ये अल्फाज उनकी थी, Blessed art thou amongst women and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. तो ये मैंने सुना था, मैं तो सो रहा था, आहिस्ता आहिस्ता से जाग रहा था, फिर ये सब मेरे मन में, फिर आगे मैंने सुना अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, मुहम्मद रसूल अल्लाह। तो उसके बाद ये मेरे रोज़ाना का प्रैक्टिस हुआ था कि मैं वो गाने लगा। सुबह सुबेरा जब मैं जागता तो मैं ये आवे मरिया गाता था और फिर कलमा पढ़ता था ऐसे। तो मतलब हुजूर पाक ने फिर मुझे, क्योंकि ये 2-3 साल से मैं ये कर रहा था, तो उन्होंने कहा कि तुम पहले से ही मुसलमान, अभी मुसलमान हो क्योंकि तुमने बारंबार ये कलमा पढ़ा। तो मुसलमान बनने का मतलब क्या? सिर्फ कोई अगर कहते हैं ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, मतलब दिल से और मानते हैं, तो फिर वो मुसलमान है। तो ऐसे फिर मेरी सब परेशानियां फिर दूर हो गई। तो जब ये हुआ था फिर सैयद ताहिर शाह साहब ने मुझे बताया तुम्हारा नाम अली है। ये नाम मुझे अली दिया। और तो फिर आहिस्ता आहिस्ता से मैंने नमाज़ पढ़ना शुरू किया था। एक ही बार पहले मैं करता था, तो अभी आहिस्ता आहिस्ता से मैंने हर रोज़ नहीं, लेकिन मैं कोशिश करता हूँ कि 5 बार नमाज़ पढ़ना, और आमतौर पर 3 या 4 बार तो होता है। तो ये आपने पूछा था, ऐसे ही ये हुई है मुझे। हाँ, मैंने उनको नहीं देखा था, मैं देखना चाह रहा था, बल्कि मैं सोच रहा था मैं फिर देखूंगा, लेकिन मैंने नहीं देखा। और हकीकत में काफ़ी बातें हुई थी, 10-15 मिनट तक मेरे ख्याल में। मैं सब बातों को ये याद नहीं कर सकता हूँ, लेकिन आखिर में उन्होंने बताया कि ठीक है बात हुई, मतलब इशारा दिया थे। लेकिन मैं नहीं मैं आपको देखना चाहता हूँ। तो लेकिन उन्होंने बताया देखने की कोई ज़रूरत नहीं है, बात हुई तो वो तो ज़रूरी चीज़ है। लेकिन मैं इतना देखना चाह रहा था, तो फिर मैंने एक आँख देख, मेरे सामने एक आँख उस उधर कहीं जहाँ भी हम थे, और मैंने समझा ये हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आँख है। और फिर मैं उस आँख के अंदर गया था, जैसे उस तालाब में मैं उस आँख के अंदर मैं गया था, और उसमें पहुंचकर उसके अंदर जाकर फिर वो ऐसे एक मोहब्बत के समुंदर में मैं तैर रहा हूँ ऐसे, और पूरी कायनात वहाँ थी, ऐसे महसूस किया। तो मैंने उनको देखा नहीं, लेकिन मेरे ख्याल में मैंने उनके आँख को देखा था, उन्होंने नहीं देखा। बल्कि ऐसे मुझे लगा, क्योंकि मैं पढ़ रहा था उस दुरूद शरीफ को, मैं नहीं सो रहा था, जैसे कोई नई दुनिया खुल गई मेरे सामने। बल्कि मुझे ऐसे लग रहा था कि वो हकीकत, बल्कि इस दुनिया से वो ज़्यादा हकीकी मुझे लग रही। लेकिन बेशक दूसरे जो पैसेंजर्स थे बस में, उन्होंने नहीं देखा। 2012 से जब मुझे पूछा जाता था उससे, हाँ मैं मुसलमान हूँ, लेकिन मैं हर एक मज़हब को मानता हूँ, और हकीकत में अभी भी मैं हर एक मज़हब को मानता हूँ। लेकिन मैं सिर्फ अभी, मतलब इसी साल में आप कह सकते हैं, मैंने 100% समझ लिया कि अगर मुझे एक मज़हब चुनना पड़ेगा तो मैं इस्लाम अपने आप को अभी मुसलमान कहता हूँ। उससे पहले मैं अपने आप को क्रिश्चियन कहते था, या मैं अपने आप को हर मज़हब के मानने वाला बताता था। लेकिन अभी मैंने समझ लिया कि जो अल्लाह ताला ने मुझे काम दिया है, मतलब पाकिस्तान में, ख़ासकर पाकिस्तान में लोगों को पाकिस्तान के बारे में बताना, तो उस काम में ज़्यादा फ़ायदा होगा। और मैं भी बहुत खुश हूँ अभी अपने आप को मुसलमान बताना। हाँ, मैं कुरान की स्टडी करता हूँ, मैं बाइबल को भी पढ़ता हूँ आज तक, मुझे बहुत अच्छा लगता है। दूसरे मज़ाहिब की किताबों को भी मैं पढ़ता हूँ, और मैंने देखा कि सब में बहुत ही अच्छी बातें हैं। लेकिन
قرآن پڑھنے میں اور خاص کر نماز پڑھنے میں بڑی طاقت ہے. میں نے محسوس کی تھی مثال کے طور پر بسم اللہ الرحمن الرحیم, کتنے اللہ سبحانہ تعالیٰ رحم کرنے والا ہے, یہ بہت اچھی بات ہے میرے نزدیک. اور سمع اللہ لمن حامد, یہ کون کہہ سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نہیں سنتا ہے ہم کو, اور یہ ہمیں یاد ہوتا ہے. اور میں محسوس کرتا ہوں حقیقت میں, پہلے میں اتنا محسوس نہیں کرتا تھا کہ حقیقت میں اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے ساتھ ہیں اور ہمیں سن رہے ہیں. اور سبحان ربی العلیٰ, سبحان ربی العظیم, اتنا اچھا مجھے یہ لگتا ہے. بس یہ نام اللہ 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 مجھے بہت اچھا لگتا ہے. تو اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کتنے مجھے پیارے انسان ہیں. تو ان چیزوں کی وجہ سے میں اسلام میں بہت زیادہ اچھا نزدیک آ رہا ہوں اللہ سبحانہ تعالیٰ کو اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو, اور میں بہت خوش ہوں. Do like and share this video with your friends on social media. For more such amazing things, don't forget to subscribe to our channel. And finally, thanks for watching.